गाइस, आजकल ये वीडियो टिकटॉक पर बहुत ही ट्रेंड में चल रही है। जो भी ये वीडियो अपलोड करता है तो उसके लाखों में व्यूज और लाइक आना शुरू हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों, मैंने काफी लोगों के वीडियो के कमेंट्स में जाकर देखा तो काफी दोस्तों ने सवाल किए थे कि कौन सा सॉफ्टवेयर है और कौन सी एप्लीकेशन है, पर किसी ने कुछ नहीं बताया। तो दोस्तों, मैंने सोचा कि आपके लिए वीडियो क्यों ना बना दूं। तो दोस्तों, आपने इस वीडियो को कहीं से मिस नहीं करना, क्योंकि मैं आपको तरीकाकार समझाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपने चले जाना है प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपने एक एप्लीकेशन सर्च कर लेनी है जिसका नाम है कैप कट। तो जैसे ही आप कैप कट लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने एक एप्लीकेशन आ जाएगी इस तरह की। तो ये मैंने एप्लीकेशन पहले से इंस्टॉल की हुई है ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो। तो जल्दी से हम इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इसका इंटरफेस आ जाएगा। तो आपने यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। एंड इसके बाद दोस्तों, आपने फ़ोटोज़ अपनी सेलेक्ट करनी होंगी। तो हम यहाँ से कुछ फ़ोटो सेलेक्ट कर लेंगे। सबसे पहले हम इसको ये रखने वाले हैं। तो इसी तरह के हम 10-12 सेलेक्ट कर लेंगे। तो 3 4 5 6 7 8 9 10 11, ठीक है। तो हम यहाँ से सिलेक्ट करके इसको ऐड कर लेंगे नीचे से। ऐड करने के बाद जैसे ही आपने यहाँ पर आ जाना है तो आपके सामने कुछ इस तरह की यहाँ से एक लेयर बन जाएगी। अब आपने यहाँ पे पहली फ़ोटोज़ के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपने इसको करना है 12 सेकंड के लिए। तो दोस्तों, देख सकते हैं कि हमारी ये फ़ोटो 12 सेकंड के लिए हो चुकी है। एंड इसके बाद आपने दूसरी फ़ोटोज़ के ऊपर आ जाना है। तो इसके ऊपर भी आपने उसी तरह से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपने इसको शॉर्ट कर देना है, बिल्कुल छोटा कर देना है इस फ़ोटो को, ठीक है। इसकी सेकंड हम कर देंगे 0.5 सेकंड के लिए, हम इसको बना देंगे इस फ़ोटो को। तो उसी तरह से तीसरी फ़ोटो को भी इसी तरह से 0.5 कर लेंगे हम। अब सब फ़ोटो को हम 0.5 पे करते जाएंगे। ठीक हो गया। एंड इसके बाद इसको भी हमने उसी तरह से 5 से 4 हो जाए, ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना दोस्तों। तो बड़े ध्यान से इसको बनाना पड़ता है दोस्तों। एंड इसके बाद इसको भी हमने उसी तरह से कर देना है। ये हो गई हमारी 0.5। अब इसको भी हमने उसी तरह से 0.5 भी आ गई। अब ये हमारी एंड वाली बच गई। अब इसको भी हमने 0.5 पे 4 पे कर दिया, बल्कि ठीक हो गया। अब आपने आ जाना है यहाँ से, ठीक है। अब नीचे आपको एक ऑडियो का ऑप्शन दिख रहा होगा दूसरे नंबर पर। तो यहाँ पे आपने क्लिक कर लेना है ऑडियो पे। तो ये लोडिंग ले रहा है, कुछ ही सेकंड के लिए लोडिंग लेगा। एंड इसके बाद हमने आ जाना है यहाँ पर योर साउंड पे, ठीक है। जो मैंने पहले से ये वाला म्यूज़िक डाउनलोड किया हुआ है। तो अगर आपने ये वाला म्यूज़िक लगाना चाहते हो अपनी वीडियोस में, तो मैंने इस म्यूज़िक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और अगर आपको एप्लीकेशन नहीं मिल रही प्ले स्टोर पर, तो मैंने उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया। आप वहाँ से जाकर इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। एंड इसके बाद आपने आ जाना है यहाँ पे, ये आपको प्लस का ऑप्शन दिख रहा होगा, ठीक है ना। आपने इस पर क्लिक कर देना है, ठीक हो गया। इस पर आप दोबारा से यहाँ से क्लिक करेंगे फ़ोटो के ऊपर, पहली फ़ोटो पे, ठीक है। पहली फ़ोटो पे क्लिक करने के बाद अब आपने देखना है यहाँ से आपको एक दिख रहा होगा एनिमेशन का ऑप्शन, ठीक है। आपने एनिमेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड इसके बाद आपको यहाँ से इन आउट और कॉम्बो के ऑप्शन पे हमने सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद अब आपने आ जाना है यहाँ से। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन सा आप यहाँ पे इफ़ेक्ट लगाएंगे। तो आगे चलते जाए, आगे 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 जी। तो दोस्तों, जो हम यहाँ पर इफेक्ट लगाएंगे तो हमें मिल चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बेस सेट 2, यहाँ अपने आपने इस पर क्लिक कर रहे हैं, ठीक है। तो अब हम दूसरे पे चले जाते हैं, दूसरी फ़ोटो इसके ऊपर। तो हम यहाँ पे आप देखेंगे हमें एक और सिलेक्ट करना है इफ़ेक्ट। तो दूसरी फ़ोटोज़ के ऊपर दोस्तों हमने ये वाला इफ़ेक्ट डाल लेना है, स्विंग वाला, ठीक है। तो ये हमने आपने ये वाला सेलेक्ट कर लेना है। अब तीसरी पे आ जाना है आपने, तीसरी पे उसी तरह से स्विंग के साथ वाला हमने सेलेक्ट कर लेना है।
آپ کی مرضی ہے جو بھی آپ سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن دوستوں میں نے جو سلیکٹ کرنا ہے آپ نے وہی کرنا ہے، کیونکہ اس کے ساتھ بہت ہی ویڈیو پروفیشنل بن جاتی ہے اور بہت ہی مزہ آتا ہے ویڈیو دیکھنے کا۔ تو کہاں گیا ہمارا وہ والا ایفیکٹ؟ تو ہم نے تیسری فوٹوز کے اوپر سوئنگ 2 پہ کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے، اینڈ اس کے بعد ہم نے آ جانا ہے چوتھی فوٹوز کے اوپر۔ چوتھی فوٹو بھی ہم دیکھ لیں گے، اسی کے اوپر بھی ہم نے وہی والا سلیکٹ کرنا ہے، سوئنگ والا۔ اسی طرح سے دوستو ہم نے چوتھی فوٹو پر بھی وہی سلیکٹ کرنا ہے، سوئنگ والا۔ یہ والا ہم نے چوتھی پہ بھی سلیکٹ کر لیا، اینڈ اس کے بعد 5 پہ بھی ہم نے یہی والا سلیکٹ کر لینا ہے، سوئنگ 2 والا۔ یہ سوئنگ 2 آ گیا ہے، اینڈ اس کے بعد 6 فوٹوز پہ بھی ہم دیکھ لیں گے، تو ہم اس کو یہاں پر نون رکھ دیں گے، اینڈ اس کے بعد 7 پہ آ جائیں گے۔ 7 پہ دیکھ لیں گے ہم نے کون سا لگانا ہے، تو اسی طرح سے ہم نے 7 پہ بھی سوئنگ والا لگا دینا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اس سے آپ کی ویڈیو بہت ہی اٹریکٹیو دکھے گی۔ تو یہ رہا ہمارا یہ والا ایفیکٹ، اینڈ اس کے بعد 8 پہ آ جائیں گے۔ 8 پہ بھی ہم نے وہی سوئنگ 2 ڈال دینا ہے، اسی طرح سے آپ نے جو بھی آپ کو اچھا لگے نا آپ نے ڈالتے جانا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو کافی سارے ٹرانزیشن ایفیکٹ مل جاتے ہیں، تو ہم نے یہاں پر اس کو ٹرین 1 پہ لگا دینا ہے، ٹھیک ہے، اینڈ اس کے بعد سیکنڈ لاسٹ بھی ہم نے سوئنگ پہ ڈال دیں گے، ٹھیک ہے، لاسٹ پہ بھی ہم نے سوئنگ 2 لگا دینا ہے، یہ رہا۔ تو دوستو اب یہ ہماری ویڈیو ریڈی ہو چکی ہے، تو چلیے دوستو ہم اب اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ کس طرح سے ہماری ویڈیو بنی ہے۔ تو گائز ہماری یہ ویڈیو بالکل ہی اچھے سے ریڈی ہو چکی ہے۔ اب آپ نے اس کو سیو کیسے کرنا ہے، تو آپ کو اس کارنر میں دکھ رہا ہوگا ایک ایرو کا نشان، تو آپ نے اس ایرو کے نشان پہ کلک کر دینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ نے یہاں سے ریزولوشن کو فل کر دینا ہے، اینڈ فریم ریٹ کو بھی ہم یہاں سے فل کر دیں گے۔ اب اس کے بعد ہم نے اس کو ایکسپورٹ کر لینا ہے۔ تو اب یہ ہماری ویڈیو ایکسپورٹ ہو رہی ہے، تو ہم کچھ ہی سیکنڈ کے لیے ویٹ کر لیں گے۔ تو گائز اب یہ ہماری ویڈیو ایکسپورٹ ہو چکی ہے۔ اگر آپ دوستو اس ویڈیو کو شیئر کرنا چاہتے ہو ٹک ٹاک پر تو شیئر بھی کر سکتے ہو۔ اب ہم نے نیچے سے اس کو ڈن کر دینا ہے۔ اب دوستو اس میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ اس ویڈیو کے اینڈ میں نا اس کا واٹر مارک آ جاتا ہے۔ اگر دوستو اب اس کا واٹر مارک ہٹانا چاہتے ہو تو اس کے لیے آپ کو ایک کائن ماسٹر کی ضرورت پڑے گی جو کہ پریمیم ہو۔ اگر دوستو کائن ماسٹر آپ کے پاس پریمیم نہیں ہے تو آپ کے پاس یہ والے واٹر مارک تو ہٹ جائے گا، لیکن کائن ماسٹر کا واٹر مارک پھر رہ جائے گا۔ اب دوستو آپ نے پریمیم کائن ماسٹر پرچیز کرنا ہے یا فری میں لینا ہے، تو دوستو اگر آپ نے فری میں کائن ماسٹر لینا ہے تو اس کے لیے آپ نے دوستو مجھے انسٹاگرام پہ فالو کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ انسٹاگرام کا لنک میں ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ وہاں سے مجھے میسج کر دیجیے گا تو میں آپ کو پریمیم کائن ماسٹر سینڈ کر دوں گا اسی ٹائم، ٹھیک ہے۔ تو دوستو اب دوستو آپ نے کائن ماسٹر پہ آ جانا ہے۔ کائن ماسٹر میں آنے کے بعد آپ نے یہاں سے پلس کے آپشن پہ کلک کر دینا ہے، اینڈ اس کے بعد آپ نے اسکرین ریشیو سلیکٹ کر لینی ہے۔ تو ہم یہاں سے اسکرین ریشیو سلیکٹ کریں گے 9:16، ٹھیک ہے۔ تو 9:16 سلیکٹ کرنے کے بعد اب آپ نے آ جانا ہے میڈیا پہ۔ میڈیا میں آنے کے بعد اب آپ نے وہ والی ویڈیو سلیکٹ کر لینی ہے۔ تو یہ رہی ہے وہ ہماری ویڈیو، اینڈ دوستو اب یہاں سے بیک چلے جائیں گے۔ اب دوستو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری ویڈیو کے اینڈ میں نا یہ والا واٹر مارک آ رہا ہے۔ اب اس کو ہم نے ہٹانا کیسے ہے؟ اب دوستو اس میں ایک غلطی ہمارے ساتھ اور ہوئی تھی کہ ہماری ویڈیو کچھ لمبی ہو گئی تھی اور ہمارا میوزک بالکل چھوٹا ہو گیا تھا۔ اب دوستو اب آپ نے میوزک کو ویڈیو کے ساتھ ملانا کیسے ہے، تو اس کے لیے ہم اس کو کٹ کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ تو ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ ہمارا میوزک کہاں پر ختم ہو رہا ہے۔ تو گائز یہ میوزک یہاں پر ختم ہو رہا ہے، تو اس کے لیے دوستو آپ نے یہاں پر کلک کر دینا ہے اس لیئر کے اوپر، اینڈ اس کے بعد آپ کو سیزر کا آپشن دکھ رہا ہوگا اوپر، تو اس پہ آپ نے کلک کر دینا ہے، اینڈ نیچے آپ کو دوسری نمبر پہ آ جانا ہے ٹرم ٹو رائٹ آف پلیئرڈ، ٹھیک ہے، اس پہ کلک کر دیجیے گا۔ تو دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری ویڈیو بھی بالکل سیٹ ہو گئی ہے اس کے میوزک کے ساتھ، اینڈ ہمارا واٹر مارک بھی بالکل ہی ہٹ چکا ہے۔ اب اس کو دوستو ہم نے یہاں سے ایکسپورٹ کر لینا ہے۔
अब ये हमारी वीडियो एक्सपोर्ट हो चुकी है, तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमारी वीडियो के अंदर वाटर मार्क है या नहीं रहा। जी तो दोस्तों, जैसे कि आप वीडियो के एंड में देख सकते हो कि बिल्कुल ही हमारा वाटर मार्क ख़त्म हो चुका है और हमारा म्यूज़िक भी बिल्कुल ही वीडियो के साथ सेट हो गया है। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इससे हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, जिससे आपका 1 रुपया भी खर्चा नहीं होगा। और दोस्तों अगर आपका इस वीडियो के मतलब कोई भी क्वेश्चन हो, सवाल हो, आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका जवाब ज़रूर दूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग।